अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गौर त्यार। नाज़रीन कराम, इस वक्त अडियाला आपको लिए चलते हैं और अडियाला से जो इस वक्त माहौल बन चुका है वो पूरा का पूरा साने अडी चौक दुरा रहा है और साने मुरीदके की तरह के हालात हैं। पुलिस इस वक्त वहां पे मुकम्मल एक्टिव हो गई है और पुलिस की तरफ से गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी हो चुका है। शेलिंग जो है वो पुलिस की जानब से जो है वो रेडी कर ली गई है। बख्तरबंद गाड़ियां भी आ चुकी हैं, कैदियों वाली गाड़ियां भी आ चुकी हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो है वो किसी किस्म की गिरफ्तारी से, किसी किस्म की गोलियों से, किसी किस्म की शेलिंग से घबरा नहीं रहे, बल्कि जो वहां पे पुलिस है उसको कह कह के पुकार रहे हैं कि जनाब हमें गिरफ्तार कर लें। तो इस जिम्मे में यहाँ पे कुछ अडियाला जेल में जो है वो कुछ गिरफ्तारियां भी की गई हैं। कारकुनान की गिरफ्तारियां किस लिहाज से की गई हैं? एक तो अडियाला के बाहर कुछ कारकुनान के जानब से इमरान खान और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की दोनों की जो तस्वीर है, उन तस्वीर को कुछ कारकुनान जो है वो सामने लेकर आए। ये तस्वीर हमने मर्दान जलसे में भी देखी थी, जो कि जब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर शाह साहब जब डीजी आईएएस आए थे, तो तब वो इमरान खान से जब उनका फर्स्ट टाइम उनको इंट्रोड्यूस करवाया गया, तो उसमें बाजवा साहब भी हैं और दीगर जनरल भी हैं। तो उसमें कुछ जो बाकी जनरल हैं एक दूसरे का इंट्रोडक्शन करवा रहे हैं और उसमें सलूट इमरान खान साहब को उस वक्त के डीजी आईएएस जनाब आसिम मुनीर शाह साहब जो है उनको सलूट मार रहे हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये तस्वीरें अब निकालकर जलसों में लाना शुरू कर दी थी और अब ये तस्वीरें जो है वो अडियाला के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानब से लाई गई और जब ये सामने लाई गई तो पुलिस ने उनके ऊपर धावा बोला और वो तस्वीरें जो थी वो कब्जे में ली और फिर कारकुनान को मार कुटाई का सामना करना पड़ा। अब जो सूरत हाल है ये है कि जो धरना है वो जारी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से और इमरान खान की फैमिली की जानब से ये धरना जारी है। हमने कल एक खबर दी थी और वो खबर ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से हमें मौसूल हुई थी कि एक बहन की कम से कम मुलाकात के हवाले से जो है वो हमारी बातचीत चल रही है और इस हवाले से हमें मेक श्योर किया गया है कि किसी किस्म की सियासी गुफ्तगू या किसी किस्म की मीडिया टाक या किसी एक शख्सियत के खिलाफ या किसी एक इदारे के खिलाफ जो है वो कोई बातचीत इमरान खान साहब अगर करते भी हैं तो वो बाहर नहीं लाएगी। इस हवाले से नूरीन का नियाजी साहबा का नाम जो था वो बताया गया था कि उनकी मुलाकात जो है वो करवाई जाएगी और ये होगा, लेकिन एक मरतबा फिर मुलाकात का वक्त खत्म हो गया है और किसी एक बहन को भी मुलाकात की इजाजत नहीं दी गई। अलबत्ता कुछ अब खबरें जो मौसूल हुई हैं उसमें यह भी बताया गया है कि इमरान खान साहब को गुज़िश्ता रात यानी जो पहली रात गुजरी है 4 बजे के करीब उनको पिम्स हॉस्पिटल में लाया गया और उनके जो आंख का प्रोसीजर है वो उसका जो तीसरी बार प्रोसीजर हुआ है, उनके आंख के जो रेटिना का मसला बना था तो उसके लिए उनको वहां पे लाया गया है और वहां पे उनकी जो सेहत के हवाले से जो खबर आई है वो थोड़ी तशवीशनाक है। बताया ये जा रहा है कि इमरान खान साहब काफी कमजोर दिखाई दे रहे थे। एक तो उनको आंख की तकलीफ भी थी और बदस्तूर उनकी आंख जो है वो ठीक नहीं हो पा रही, ना ही रिकवर हो पा रही है, और दूसरा फिर उनके दांत को भी दर्द था। अब आपको पता है दांत का दर्द जो है वो इंसान को काफी ज्यादा पैनिक करता है, तकलीफ दे होता है। तो इमरान खान साहब के बारे में बताया गया उनके दांत को भी दर्द था और उनकी आंख को भी दर्द था। तो इस वजह से ये भी बताया गया कि इमरान खान साहब काफी वीक हो गए थे, कमजोर हो गए थे और वो उन्होंने पहले जो डॉक्टर के साथ जिस तरीके से वो चिट चैट करते हैं, गुफ्तगू करते हैं या फिर उनके साथ घुल मिल जाते हैं, तो इस बार उन्होंने कोई ऐसी किस्म की गुफ्तगू जो है वो वहां पे पिम्स की जो मेडिकल टीम थी उनके साथ नहीं की, बल्कि इससे पहले जो दो बार वहां पे जो प्रैक्टिस हुई उसमें इमरान खान साहब जो है उनका शुक्रिया भी अदा करते हैं जब उनका ट्रीटमेंट करके उनको भेजा जाता है। तो अब की बार ये बताया गया कि खान साहब ने कोई इतनी ज्यादा बातें नहीं की और वो थोड़े अपसेट भी थे और उनके दांत को तकलीफ थी गलबन और उनकी आंख को भी तकलीफ है। नाज़रीन ये बार बार जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने कारकुनान जो रहनुमा हैं उन तक ये बात पहुंचा रही है, सुहेल अफरीदी तक पहुंचा रही है, महमूद खान चकजई साहब भी तक पहुंचा रही है, अलामा राजा नासिर तक भी ये चीजें पहुंचाई जा रही है, मुसलसल पहुंचाई जा रही हैं
اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اپنی لیڈرشپ کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ کمپرومائزڈ ہیں۔ اب اتنا بڑا سانحہ ہو چکا ہے، اب تو یہ ریپورٹلی ہو رہا ہے کہ عمران خان کی آنکھ ٹھیک نہیں ہو پا رہی اور اس کا مکمل علاج بھی نہیں کروایا جا رہا، نہ ہی ان کی ملاقاتیں کروائی جا رہی ہیں، نہ ہی اس کا علاج کروایا جا رہا ہے، تو پھر خاموشی جو ہے وہ ایک جرم ہے۔ پھر تو اگر آپ لوگوں نے عمران خان کے نام پہ ووٹ لے آئے ہیں، ووٹ دے کر آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے نام پہ آئے ہیں، تو پھر یہ عہدے چھوڑیں اور یہ معاملہ چھوڑیں۔ پارٹی تو پہلے آپ لوگوں کی رجسٹر نہیں رہی، کوئی ایک بھی کامیابی پاکستان تحریک انصاف اس وقت تک حاصل نہیں کر پائے، نہ پارٹی بچاس ابھی تک کی ہے، آزاد لوگ ہیں، جدھر جائیں جہاں جائیں مرضی ان کی، نہ پاکستان تحریک انصاف اپنا کوئی جو سمبل ہے وہ بحال کروا پائی ہے، کیونکہ جی بی میں بھی الیکشن آ چکا ہے اور کشمیر میں بھی الیکشن آ چکا ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہی کریلا، ٹماٹر، کدو، گاجر، چمٹا، توری، مولی، اسی کے اوپر الیکشن لڑے گی۔ پھر کہیں گے کہ جی فلانا جو ہے دوسری جماعت میں چلا گیا ہے، ہم اس کو روک نہیں سکتے تھے، وہ تو آزاد ہو گیا تھا کیونکہ ہماری پارٹی رجسٹر نہیں ہے۔ تو یہ جو سارا ملبہ ہے نا، یہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے اوپر گرے گا، یاد رکھنا۔ اور چیئرمین تحریک انصاف نے ابھی تک ایسا کوئی سٹیپ نہیں لے رہے، اور ان کو پتا کہ میں کیا مقام چیئرمین ہوں، حالانکہ وہ جماعت نہیں رہی، اب وہ بھی آزاد ہے، تو ایک برائے نام جو ہے وہ اب ان کے پاس یہ ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے یہ صورتحال بنی ہوئی ہے۔ تو اڈیالہ کی صورتحال آپ کو میں نے بتائی ہے کہ وہاں پہ جو صورتحال ہے کافی زیادہ خوف زدہ ہے۔ ایک تو ثنا ڈی چوک جیسے حالات ہیں، پولیس جو ہے وہ آس پاس کے علاقے کو جو ہے وہ کارڈن آف کر لیتی ہے، لائٹیں بند کر دیتی ہے اور پھر کریک ڈاؤن کرتی ہے، اور پھر اندھیرے میں یہ نہیں دیکھتی کہ بچے کے سر میں ڈانگ پڑ رہی ہے یا پھر کسی خاتون کے بال کھینچے جا رہے ہوتے ہیں یا پھر عمران خان کی بہن ہوتی ہے۔ پولیس جو ہے پھر وحشیانہ طریقے سے جو ہے وہ پیش آتی ہے، تو وہی طریقہ کار ہے جس طریقے سے ثانیہ ڈی چوک یا ثانیہ مرید کے میں بنا ہوا ہوتا ہے۔ تو یہ تو تھی اڈیالہ کی صورتحال۔ اب ایک اور خبر بھی آپ کے سامنے رکھنی ہے، وہ خبر جو ہے وہ لاہور سے ہے اور مریم نواز سے ریلیٹڈ ہے۔ دیکھیں، مریم نواز صاحبہ نے ماضی میں بہت سی چیزیں ایسی کہی ہوئی ہیں جو ان کے مقدر کا ستارہ بنی ہوئی ہیں، جب بھی وہ اب مستقبل میں وہ چیزیں آ رہی ہیں تو وہ چیزیں سامنے آ جاتی ہیں، جو ماضی کی کوئی باتیں ہیں وہ اب حال میں جو ہے ان کو سامنے آ رہی ہیں اور مستقبل میں وہ چیزیں ان کا پیچھا کریں گی۔ مریم نواز صاحبہ نے کہا تھا کہ میرے پاس کچھ ایسی ویڈیوز ہیں جو کہ میں دکھاؤں تو وہ ان کے چہرے کالے ہو جائیں گے، اور پھر ان کو پاکستان تحریک انصاف والوں نے کہا تھا کہ یہ ویڈیو سینٹر ہے، ویڈیو رانی ہے، ان کا کام ہی ویڈیو سے شروع ہوتا ہے اور ویڈیو پہ لوگوں کو بلیک میل کرتی ہے، جس میں کچھ بیوروکریٹس ہو سکتے ہیں، کچھ طاقتور لوگ ہو سکتے ہیں۔ تو وہ جو نشہ چڑھا تھا نا ویڈیو سینٹر کا، وہ اترا نہیں ہے۔ اب پنجاب میں مریم نواز صاحبہ نے 50 ایکڑ کے اوپر ایک سٹوڈیو تیار کیا جا رہا ہے، 50 ایکڑ یعنی کہ 2 مربع زمین کے اوپر ایک پروجیکٹ تیار کیا جا رہا ہے، سٹوڈیو تیار کیا جا رہا ہے، جس میں لوگ آپ جا کر ویڈیو بنائیں گے۔ فلم انڈسٹری کے لیے ایک سٹوڈیو تیار کیا جا رہا ہے۔ اب 50 ایکڑ کے اوپر آپ ایک سٹوڈیو بنا کے دے رہے ہیں، یہ کوئی آپ کوئی ہاسپٹل بنا دیتی، کوئی آپ ایک انسٹیٹیوٹ جو کالج ہے، یونیورسٹی ہے وہ بنا دیتی، مطلب آپ کا وہ جو مائنڈ سیٹ ہے وہ اس سے ابھی تک وہ باہر نہیں آئے۔ وہاں پہ جا کے وہ ٹک ٹاک شوق بن جائے گی نا، فلم انڈسٹری میں بھی ذرا اپنا نام تختی لگ جائے گی نا، یہ مریم نواز سینماس یا تھیٹر سینٹر جو بھی اس کا نام بنے گا وہ تو رکھا جائے گا، تختی مریم نواز کی لگے گی۔ تو مریم نواز صاحبہ نے 50 ایکڑ کے اوپر جو ہے وہ ٹک ٹاک کا ایک ویڈیو سینٹر جو ہے وہ بنانے کے لیے اعلان کیا ہے، اور اس حوالے سے جو ہے اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کافی جو ہے وہ غصے کا اظہار کر رہے، لوگ اس کو غصے کا اظہار کر رہے ہیں۔ پیٹرول مہنگا ہے، ہر طرف جو ہے مہنگائی ہے، تیل مہنگا ہے، گیس مہنگی ہے، بجلی مہنگی ہے، یہ ساری صورتحال جو ہے وہ سب کچھ مہنگا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ دوسری طرف جو خرچیاں ہیں حکومت کی وہ کم نہیں ہو پا رہی۔ اور یہ جو ابھی میں نے آپ کو دن کو بھی یہ بات میں نے دہرائی تھی، یہ جو طاہر شرفی ہو جائے یا پھر اقرار الحسن ہو جائے یا پھر جو اس وقت شیر افضل مروت ہو جائے، ان کو جو ٹاسک دیا گیا ہے وہ عوام کو جو سوشل میڈیا کی سوچ ہے اس کو ہٹانا ہے، عوام کی جو توجہ مہنگائی سے، پیٹرول سے ہٹانا ہے۔ یہ جو ابھی تک
आंख मचोली खेली जा रही है, इसके पीछे हुकूमत जो है वो 50 से 55 रुपए पेट्रोल मजीद महंगा करने जा रही है। ये सोशल मीडिया पे एक जंग छेड़ दिया, ताहिर शर्फी की जंग चली, फिर इकरार हसन की जंग छड़ी, और फिर शेर अफजल मरवत ने अपनी एक जंग छेड़ ली है। ये सोशल मीडिया की जो सोच है उसको डाइवर्ट किया गया है ताकि लोगों की सोच इधर लगी रहे और पीछे से ये काम डाला जाए। तो नाज़रीन किराम, ये सूरत हाल है। जो भी नई डेवलपमेंट होती है वो भी आपके सामने रखेंगे। अब तक का इतना ही। आखिर में अल्लाह पाक आप सबको इतनी ज्यादा खुशियां दे, आगे खुशियां तकसीम कर सके। अपना फीडबैक जो है वो कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। अल्लाह हाफिज।